अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इमरान एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप लोग डायरेक्शनल मेहनत करके पीआईडी का स्कॉलरशिप हंट कर सकते हैं। तो इसका सबसे पहला स्टेप यही है, सिलेक्शन ऑफ कंट्री। सिलेक्शन ऑफ कंट्री में आप बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, इंक्लूडिंग कि वहाँ का एजुकेशनल स्टैंडर्ड कैसा है, वहाँ पे स्टाइपेंड रेट क्या है, वहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस का कितना खर्चा है, लिविंग एक्सपेंसेस कितने हैं, और सबसे जो ज़रूरी चीज़ है कि वीज़ा प्रोसेसिंग कैसी है, क्या वीज़ा प्रोसेसिंग प्रोलॉन्ग टाइम लेती है या आसानी से वीज़ा मिल जाता है पीआईडी कैंडिडेट्स को। तो ये सारी चीज़ें आप लोग जहन में रखते हुए आप लोग कंट्री सेलेक्ट करते हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, आजकल जो ऑस्ट्रेलिया का पीआईडी का वीज़ा प्रोसेसिंग टाइम चल रहा है तो वो अनबिलीवेबल है। राउंड अबाउट लोग 14 माह से 16 माह से 18 माह से वीज़ा का वेट कर रहे हैं। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें जहन में रखना ज़रूरी हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के जो स्कॉलरशिप हैं वो वेस्ट हो गए हैं वीज़ा आउटकम ना आने की वजह से। दूसरी जो चीज़ है वो आप लोग अपनी प्रोफाइल के मुताबिक यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करते हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपकी प्रोफाइल में एक भी पब्लिकेशन नहीं है तो आपका जो पहला प्रोसेस होगा कि आप लोग उस कंट्री की तरफ जाओगे जो आपको विदाउट पब्लिकेशन स्कॉलरशिप दे दे। चंद एक कंट्रीज़ ऐसे हैं जिनकी यूनिवर्सिटीज़ विदाउट पब्लिकेशन स्कॉलरशिप आपको अवार्ड कर देती हैं, लाइक यूएसए, चाइना, साउथ कोरिया। तो ये चंद एक कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ पे आप लोग विदाउट पब्लिकेशन भी स्कॉलरशिप अर्न कर सकते हैं, लेकिन उसकी अलग से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अगर आपकी पब्लिकेशन नहीं है तो ऑलवेज़ टारगेट लो रैंक यूनिवर्सिटीज़ और कंट्री के मुताबिक आप लोग टारगेटिंग करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, यूएसए में पीआईडी के लिए एक्सेप्टेंस ज़रूरी नहीं है। आप लोग जस्ट एक अच्छी सी यूनिवर्सिटी तलाश करेंगे जिनकी मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे आप पूरा उतरते हैं, और उनके मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करने के बाद आप लोग एप्लीकेशन जमा करवा सकते हैं। लेकिन अगर कोई कंट्री ऐसा है जिसमें एक्सेप्टेंस ज़रूरी है, जैसे चाइना है, साउथ कोरिया है, ताइवान में भी एक्सेप्टेंस की ज़रूरत नहीं होती, तो चाइना और कोरिया में आप लोगों को एक्सेप्टेंस लेना पड़ेगी, चाहे वो आप सीएसई स्कॉलरशिप के थ्रू जाएं या आंसू स्कॉलरशिप के थ्रू जाएं, तो आपको एक्सेप्टेंस ज़रूरी होती है। लेकिन अगर आपकी पब्लिकेशंस हैं और पब्लिकेशन में आपकी एक दो पब्लिकेशन एज ए फर्स्ट ऑथर हैं, तो फिर आपको ऐसे कंट्री में परसू करना चाहिए जिधर आप अच्छे से परसू कर सकें, लाइक ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है। तो ये वो कंट्रीज़ हैं जहाँ पे पब्लिकेशन अगर हों तो चांसेस बढ़ जाते हैं एक्सेप्टेंस के भी और स्कॉलरशिप के भी। ऑस्ट्रेलिया की मैं एग्जांपल दूंगा तो यहाँ पे अगर आप लोग यूनिवर्सिटी के स्कॉलरशिप पे आना चाहते हैं या किसी फंडेड पोजीशन पे आना चाहते हैं तो इसके लिए आपका एज ए फर्स्ट ऑथर एक दो पब्लिकेशन होना ज़रूरी है, क्योंकि प्रोफेसर आम तौर पे एक्सेप्टेंस ही उन्हीं को देते हैं जिनकी पास 2 से 3 फर्स्ट ऑथर के पेपर्स होते हैं इन इंटरनेशनल जर्नल्स, लोकल जर्नल्स में नहीं। तो पेपर पब्लिश करने से पहले भी ये देखा करें कि आप लोगों ने इंटरनेशनल जर्नल में ही पेपर सबमिट करवाया है। तो ऑस्ट्रेलिया में एक्सेप्टेंस ज़रूरी है। तो एक्सेप्टेंस के बाद क्योंकि एक पूल होता है एप्लीकेशंस का, इंटरनेशनली आप लोग compete करते हैं, तो जितना आपकी पब्लिकेशन अच्छी होंगी, क्वार्टाइल रैंकिंग जर्नल में होंगी, Q1 या Q2 रैंक जर्नल में होंगी, फर्स्ट ऑथर के तौर पे होंगी, तो उतना आपके चांसेस बढ़ जाएंगे। लाइकवाइज इन कनाडा एज वेल। कनाडा में पब्लिकेशन प्लस सीजीपी मैटर करती है, और ऑस्ट्रेलिया में अगर आपकी पब्लिकेशंस हैं और आपको एक्सपीरियंस है एज ए रिसर्च असिस्टेंट, रिसर्च एसोसिएट या टीचिंग असिस्टेंट का एक्सपीरियंस है या इंटर्नशिप्स हैं, तो वो भी आपकी प्रोफाइल को
اوپر لے جاتی ہیں۔ اس کے بعد جب آپ لوگ یونیورسٹی کی سلیکشن کر لو گے اپنے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کے حساب سے، اپنی پروفائل کے حساب سے، تو پھر اس کے اپلیکیشن پروسیس کو آپ لوگ پرسو کریں۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مختلف کنٹریز میں اپلیکیشن پروسیسنگ ڈیفرنٹ ہے۔ میں 2 کنٹریز کا حوالہ دوں گا، یو ایس اے اور آسٹریلیا کا۔ یو ایس اے میں ایکسیپٹنس کی ضرورت نہیں ہے، آسٹریلیا میں ایکسیپٹنس کی ضرورت ہے۔ یو ایس اے میں آپ لوگ اگر ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کو میٹ کرتے ہیں تو آپ لوگ اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو ایک اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ آف پرپز لکھنا پڑے گی، اور جس میں پلیجرزم نہ ہو، ٹرولی آپ کی ہو۔ سیکنڈلی، آپ کے پاس 3 پروفیسر یا اسسٹنٹ پروفیسر کی ڈیٹیلز ہوں، ان کے نام اور ای میل ایڈریس جو آپ کے کانٹیکٹ میں ہوں، کیونکہ انہیں آپ کے لیے ریفرنس آن لائن سبمٹ کرنا ہے۔ آپ جب یونیورسٹی میں اپلیکیشن سبمٹ کروائیں گے تو ان کی ڈیٹیل دیں گے، تو یونیورسٹی ڈائریکٹلی اپروچ کرے گی آپ کے پروفیسرز کو یا آپ کے اسسٹنٹ پروفیسرز کو، اور آپ کے بارے میں رائے لے گی۔ تو وہ رائے بھی بڑی میٹر کرتی ہے۔ اسٹیٹمنٹ آف پرپز اور آپ کے بارے میں جو آپ کے سپروائزر رائے دیں گے وہ بہت امپورٹنٹ ہے آپ کی سلیکشن کے لیے۔ اور یہاں پہ ایک اور بات کرتا جاؤں، یو ایس اے میں اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے تو آلویز ٹارگیٹ لو رینک یونیورسٹیز اور یونیک یونیورسٹیز جن کا نام کسی نے نہ سنا ہو، جدھر نمبر آف اپلیکینٹ بہت کم ہوں۔ اور شاید آپ کو پتہ ہو کہ یو ایس اے کی بہت ساری یونیورسٹیز صرف اس وجہ سے ان کی جو پوزیشنز ہوتی ہیں، فنڈیڈ پوزیشن جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے الاٹ ہوتی ہیں، وہ خالی رہ جاتی ہیں کہ کوئی اپلائی ہی نہیں کرتا۔ تو ٹرائی ٹو ایکسپلور یو ایس اے یونیورسٹیز ایز مچ ایز یو کین۔ آسٹریلیا میں جب آپ کو ایکسیپٹنس مل گئی، ایکسیپٹنس ضروری ہے، موسٹلی آپ ای میل کے تھرو کمیونیکیٹ کرتے ہیں پروفیسر کے ساتھ، وہ آپ سے ریسرچ پرپوزل مانگے گا، ریسرچ پرپوزل کے بعد سی وی، آئلٹس کے اسکور، دین اس کے بعد ایک زوم میٹنگ کرے گا، انٹرویو کنڈکٹ کرے گا اور آپ کو ایکسیپٹنس دے دے گا if he or she feel that you are a potential candidate to earn that scholarship۔ تو اس کے بعد آپ نے سمپل اپلیکیشن جمع کروا دینی ہے۔ کچھ کیسز میں آن لائن ریفرنس ریکوائرڈ ہوتے ہیں، لائک ان نیو ساؤتھ ویلز، ایڈلیڈ یونیورسٹیز میں بھی ہے، لیکن کچھ یونیورسٹیز میں آن لائن ریفرنس ریکوائر نہیں ہوتا۔ اگر آپ ہارڈ فارم میں بھی جمع کروا دیں گے، پی ڈی ایف فارم میں بھی، تو چل جاتا ہے، لائک ان سوینبرن۔ تو یہ ایسے ہوتا ہے۔ تو اس میں اپلیکیشن دونوں میں مطلب اپلیکیشن کا پروسیس ڈفرینٹ ہے۔ تو کوشش کریں کہ اسی کنٹری میں اپنی پروفائل کو دیکھیں، ریالٹی چیک لیں اور اپنی پروفائل کے مطابق کنٹری کو ٹارگٹ کریں۔ اگر آپ کی پروفائل میں پیپر نہیں ہے تو اس کنٹری کو ٹارگٹ کریں جو آپ کو بغیر پبلیکیشن کے اسکالرشپ دے دے، اور اگر آپ کی پروفائل میں پیپرز ہیں تو اس کنٹری کو ٹارگٹ کریں جہاں پہ آپ پیپرز کے ساتھ پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہیں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ اسکالرشپ ہنٹ کرنے کے لیے آپ کی پروفائل کا اسٹرانگ ہونا اور ریلیونٹ ہونا اس پروفیسر کے لیے بہت ضروری ہے۔ تھینک یو۔ اگر کوئی کویسچن ہو، آپ کا کوئی کوئری ہو تو آپ کمنٹ باکس میں آ جائیں، آئی ول آنسر دیٹ کویسچن۔ بیسٹ آف لک، اللہ حافظ۔